बन जाए। अच्छा प्रोग्राम शुरू होने वाला है। कव्वालियाँ तो आप सुनते रहते हैं, आप हमारी कव्वाली भी सुनिए। कव्वाली में तशरीफ ला रहे हैं मुसव्वर, हुसैन, शिबाज और हमनवा। ना छेड़ो मुझे याद करने दो भाई, मियाँ साहब ना छेड़ो मुझे याद करने दो भाई, कि है खेलने से तो बेहतर पढ़ाई। करीब अब मेरा इम्तिहान रहा है, करीब अब मेरा इम्तिहान रहा है, ये जालिम मुझे आंखें दिखला रहा है। बहुत वक्त मैंने है यूं ही गवाया, मियाँ साहब बहुत वक्त मैंने है यूं ही गवाया, किसी पल पढ़ाई में दिल ना लगाया। मैं छत पर कबूतर उड़ाने लगा, मैं छत पर कबूतर उड़ाने लगा, कभी आम कच्चे चुराने लगा, कभी खेलने के बहाने गया, मियाँ साहब कभी खेलने के बहाने गया, कभी नहर पर मैं नहाने गया, कभी खेली क्रिकेट उड़ाई पतंग, कभी खेली क्रिकेट उड़ाई पतंग, कभी लड़ झगड़ कर किया सबको तंग। पढ़ाई से जी मैं चुराने लगा, पढ़ाई से जी मैं चुराने लगा, बहाने मैं अक्सर बनाने लगा, मगर अब मुझे आ रहा है ख्याल, मेरा पास होना है बिल्कुल महाल। 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88। रियाजी पढ़ाने की कोशिश न करना मियाँ साहब, रियाजी पढ़ाने की कोशिश न करना, न बाबा ये मेरी समझ में ना आसी। अगर शौक से इल्म हासिल करेगा, अगर शौक से इल्म हासिल करेगा, खुदा तुझको बंदे का पुत्र बनासी। अब एक दूसरे को नसीहत ना करिए, अब एक दूसरे को नसीहत ना करिए, न तू मेरा मामा न मैं तेरी मासी। वजारत में इसको फ्लू हो गया है, वजारत में इसको फ्लू हो गया है, ये सरकारी खर्चे पे अमरीका जासी। यही सोच कर अब मैं सोने लगा हूँ मियाँ साहब, यही सोच कर अब मैं सोने लगा हूँ, हराटा मेरा कौम को अब जगासी। चल हुण बबलू यार सबक याद करिए, नहीं ते मास्टर आके तेरी फूक लासी। मुझको इंग्लिश से भी कुछ एलर्जी सी है, अल्लाह। मुझको इंग्लिश से भी कुछ एलर्जी सी है, मैथ मुझको ना आए तो मैं क्या करूं, मुझको इंग्लिश से भी कुछ एलर्जी सी है, मैथ मुझको ना आए तो मैं क्या करूं, मुझको इंग्लिश से भी कुछ एलर्जी सी है, मैथ मुझको ना आए तो मैं क्या करूं, मैं नालायकों का सरदार हूँ दोस्तों, मैं नालायकों का सरदार हूँ दोस्तों, टीचर मुर्गा बनाए तो मैं क्या करूं, मैं नालायकों का सरदार हूँ दोस्तों, टीचर मुर्गा बनाए तो मैं क्या करूं। शौक पढ़ने का मुझको ज्यादा ना था, शौक पढ़ने का मुझको ज्यादा ना था, पास होने का कोई इरादा ना था, मैं पढ़ाकू नहीं मुझ पे तोहमत न रख, मैं पढ़ाकू नहीं मुझ पे तोहमत न रख, मैं पढ़ाकू पढ़ाकू मैं पढ़ाकू पढ़ाकू मैं पढ़ाकू पढ़ाकू। अब्बू ने लेकर मोबाइल दिया है मियाँ साहब, अब्बू ने लेकर मोबाइल दिया है, कंप्यूटर सीडी मामू ने हैं दिलाए, मुझे फोन सुनने से ही कब फुर्सत, मुझे किस तरह कोई टीचर पढ़ाए, मैं पढ़ाकू पढ़ाकू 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 मैं पढ़ाकू पढ़ाकू। मुझे 100 रुपए रोज देती हैं दादी, मुझे 100 रुपए रोज देती हैं दादी, मुझे कर दिया फजूल हर्ची का दी, मुझे कर दिया फजूल हर्ची का दी, मुझे हो गई यारो फैशन की बादी,
میرے دوستو تم کرو یوں منادی میں پڑھاکو پڑھاکو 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 میں پڑھاکو نہیں مجھ پہ تہمت نہ رکھ میں پڑھاکو نہیں مجھ پہ تہمت نہ رکھ بھائی اسکول چھوڑ جائے تو میں کیا کروں میں پڑھاکو نہیں مجھ پہ تہمت نہ رکھ میں پڑھاکو نہیں مجھ پہ تہمت نہ رکھ بھائی اسکول چھوڑ جائے تو میں کیا کروں مجھ کو انگلش سے بھی کچھ الرجی سی ہے مجھ کو انگلش سے بھی کچھ الرجی سی ہے میتھ مجھ کو نہ آئے تو میں کیا کروں میں نالائقوں کا سردار ہوں دوستو میں نالائقوں کا سردار ہوں دوستو ٹیچر مرغا بنائے تو میں کیا کروں نہ تو ہو سکتا تھا باس اپنے ہاتھوں سے اپنا کیا ستیہ ناس فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا ہر کوئی منہ چڑھائے تو میں کیا کروں فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا ہر کوئی منہ چڑھائے تو میں کیا کروں فیل ہو کر میں فیل ہو کر ہاں جی فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا ہر کوئی منہ چڑھائے تو میں کیا کروں شرافت میں رہے جو شخص میاں صاحب شرافت میں رہے جو شخص وہ ظالم نہیں ہوتا گدھے پر لاکھ کتابیں رکھو عالم نہیں ہوتا فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا ہر کوئی منہ چڑھائے تو میں کیا کروں فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا ہر کوئی منہ چڑھائے تو میں کیا کروں سبھی پیپروں میں لیے میں نے انڈے اب کھانے پڑیں گے ابو جی سے ڈنڈے سبھی پیپروں میں لیے میں نے انڈے اب کھانے پڑیں گے ابو جی سے ڈنڈے یوں گاڑے میں نے کامیابی کے جھنڈے مجھے ماسٹر کیوں نہ ہر روز پھنڈے فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا ہر کوئی منہ چڑھائے تو میں کیا کروں فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی بنا ہر کوئی منہ چڑھائے تو میں کیا کروں ابو مارتے ہیں میاں صاحب ابو مارتے ہیں امی ڈانٹتی ہیں ابو مارتے ہیں امی ڈانٹتی ہیں باجی بھی نیک کام میں حصہ بانٹتی ہیں فیل ہو کر میں ڈنکی سے منکی